क्या मतलब? क्या करना है? असद परेशान होकर बोला, क्योंकि वो रूहान को अच्छे से जानता था कि वो यहाँ रह रहा है तो कोई ना कोई बात ज़रूर होगी। मुझे अलीशा से निकाह करना है, तू मदद करेगा इसमें मेरी? रूहान इसकी तरफ उम्मीद से देखकर बोला। क्या मतलब, निकाह? असद को झटका लगा। हाँ, निकाह। अलीशा को अपना बनाने का यही एक तरीका है, वरना वो मुझसे दूर हो जाएगी और अब मैं इससे दूर नहीं रहना चाहता। रूहान बेबसी से बोला। चल, मैं मौलवी का बंदोबस्त करता हूँ। असद रूहान के कंधे पर हाथ रखकर बोला। अलीशा आंखें मूंदे बेड के क्राउन से टेक लगाए बैठी थी। अचानक दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर चौंक कर आंखें खोली। तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अलीशा गुस्से से बोली। मेरी मर्जी, जब भी आऊं। रूहान बेड पर बैठते पुरसुकून लहजे में बोला। निकलो यहाँ से। अलीशा बिना किसी खौफ के बोली। लगता है शाम वाला गिफ्ट भूल गई हो। रूहान इसके बाजू पकड़कर पीछे की तरफ ले जाकर बोला। छोड़ो मेरा। अलीशा कुछ कहती या कोई रद्द अमल करती, रूहान ने फौरन अपनी जेब से क्लोरोफॉर्म से भरा रुमाल निकाला और इसके मुंह पर रख दिया, जिससे वो कुछ ही सेकंड में बेहोश हो गई। आम सॉरी स्वीट हार्ट, लेकिन मेरे लिए कोई और रास्ता नहीं था। रूहान ने रुमाल जेब में डाला और एहतियात से बाहों में उठाया और घर के पीछे रास्ते से बाहर निकला। असद, जो इसका इंतजार कर रहा था, ऐसे अलीशा को इसकी बाहों में देखकर हैरान रह गया। तूने बेहोश किया है इसे? असद रूहान की तरफ आते हुए बोले। हाँ, इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं था। चल, अब इससे पहले कोई देख ले। रूहान अलीशा को गाड़ी की पिछली सीट पर लेटाते हुए बोला। यार, तू गलत कर रहा है। असद रूहान की तरफ अफसोस से देखकर बोला। मैं गलत कर रहा हूँ, और जो वो कर रही थी? रूहान तपते हुए लहजे में बोला। जाना कहाँ है? असद ने गाड़ी में बैठते हुए पूछा। चल, मैं बताता हूँ। रूहान सीट बेल्ट लगाते हुए बोला। कुछ देर बाद असद ने गाड़ी एक फ्लैट के सामने रुकी। ये किसका फ्लैट है? असद गाड़ी से सर बाहर निकाल कर बोला। मेरा। रूहान ने मुख्तसर सा जवाब दिया और गाड़ी से नीचे उतरा और पिछली सीट का दरवाज़ा खोलकर अलीशा को बाहों में उठाया और अंदर जाने लगा। रूहान ने इसे बेड पर लिटाया और दरवाज़ा लॉक कर दिया। असद जल्दी से ने कहा, हाँ, और गाहों को लेकर आओ, मैं उसे होश में लाकर बाहर लाता हूँ। यार, सोच ले एक बार फिर, तू गलत तो नहीं कर रहा? असद ने इसे दोबारा समझाने की नाकाम सी कोशिश की। रूहान, सरमत सोचता नहीं है, करता है, और मैंने तुझे कुछ कहा है? रूहान कहकर दरवाज़ा खोलकर अंदर चला गया। असद ने बंद दरवाजे को देखा और कंधे उचकाकर बाहर निकल गए। जान, उठ भी जाओ, अब शादी के दिन कौन ही सोता है? रूहान अलीशा के चेहरे पर पानी के छींटे डालते हुए बोला। अलीशा ने यकदम आंखें खोली और खुद को अनजान जगह पर पाकर पूरे कमरे में नजरें घुमाने लगी। अचानक इसकी आंखें गहरी नीली आंखों से टकराईं। अलीशा रूहान को फटी फटी आंखों से देख रही थी। इसे समझ ही नहीं आ रहा था कि ये कहाँ कैसे आई। इसे समझ ही नहीं आ रहा था कि यहाँ कैसे आई। ऐसा क्या देख रही हो जान? रूहान मुस्कुरा कर बोला। ये तो तुम मुझे कहाँ लेकर आए हो? अलीशा ने शुरू किए अल्फाज लड़खड़ाते और आखिरी के अल्फाज मजबूत लहजे में बोले। आई हैव अ ग्रेट सरप्राइज फॉर यू स्वीट हार्ट। रूहान इसकी तरफ देखकर शोक लहजे में बोला। कैसा सरप्राइज? कहाँ लेकर आए हो मुझे? मैं शोर मचा दूंगी। अलीशा चीखते हुए बोली। या शोर, लेकिन इसके बाद जो होगा इसकी जिम्मेदार तुम खुद होगी। रूहान सोफे पर बैठते टांग पर टांग धर रूहान सोफे पर बैठे टांग पर टांग धरे पुरसुकून लहजे में बोला। चलो, बात खत्म करते हैं। रूहान सोफे से उठकर बेड की तरफ आते हुए बोला। आज हमारा निकाह है, अपना ये रोना धोना बंद करो, और अगर कोई बकवास की तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। रूहान अलीशा को बाजू से पकड़कर खुद से करीब करते हुए बोला। "कि- कि- किसका निकाह?" अलीशा ने हैरानगी से इसे देखते हुए पूछा। मेरी जान, हमारा निकाह, रूहान ने पुरसुकून लहजे में जवाब दिया। मैं तुमसे कभी शादी नहीं करूंगी। मुझे छोड़ो। पता नहीं किन किन लोगों को छुआ है इन हाथों ने। अलीशा शोला बरसती आंखों से देखकर बोली। मैं तुमसे नफरत करती हूँ, समझ आई? अलीशा रूहान का कॉलर पकड़ते हुए बोली। ओके, ये तो अच्छी बात है, पहले भी कहा था।
آئی ہیٹ یو مور اینڈ مور۔ روحان اس کے ہاتھ اپنا کالر سے چھڑواتے ہوئے بولا، میں تم سے نکاح نہیں کروں گی۔ کتنا گرو گے میری نظروں میں؟ اتنا نہ گرو کہ اٹھ نہ پاؤ۔ علیشہ روحان کو زخمی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی، دین یو ہیو اے سیکنڈ آپشن۔ روحان علیشہ کو سر تا پاؤں معنی خیز نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، کیا مطلب؟ کیسا آپشن؟ علیشہ نے ڈرتے ہوئے کہا، یہی کہ سویٹ ہارٹ، تم میرے ساتھ ایسے ہی رہو گی ساری زندگی بنا نکاح کے؟ تم نکاح نہیں کرنا چاہتی تو ایسے ہی ٹھیک ہے، مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے تمہارے ساتھ ایسے رہنے میں۔ تم جانتی ہو میں کتنا گھٹیا اور بے شرم انسان ہوں، تمہارے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ میں جس چیز کو حاصل کرنے کا سوچوں ہوں اسے حاصل کر کے ہی دم لیتا ہوں۔ اب چوائس تمہاری ہے، کیونکہ رہنا تو میرے ساتھ ہی ہے، ویسے نہیں تو ایسے ہی صحیح۔ روحان معنی خیز نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا۔ علیشہ کو لگا جیسے کسی نے پگھلا ہوا سیسا اس کے کانوں میں انڈھیل دیا ہو۔ اسے اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ بولو جان، تم تو چپ ہو گئی۔ روحان بولا، تم کتنی اذیت دو گے روحان؟ علیشہ سے سکتے ہوئے بولی۔ روحان کمر سے ہاتھ ہٹا کر گلے تک لایا اور اس پر دباؤ ڈالنے لگا۔ درد کی وجہ سے علیشہ کی آنکھیں برسنے لگیں۔ میں تمہیں اتنی اذیت دوں گا کہ تمہاری روح تک کانپنے لگے گی۔ روحان گلے پر مزید دباؤ ڈالتے ہوئے بولا۔ علیشہ کو لگا اس کا سانس لینا بند ہو جائے گا تو اس نے روحان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے دھکیلنے کی ناکام کوشش کی۔ روحان نے اسے جھٹکے سے چھوڑا۔ علیشہ سانس بحال کرنے کے لیے لمبے لمبے سانس بھرنے لگی۔ روحان دوبارہ علیشہ کے قریب ہوا اور علیشہ کے گلے سے دوپٹہ بے دردی سے کھینچ کر بڑ پر اچھالا کہ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ علیشہ سے ڈر کے مارے کچھ بولا نہیں جا رہا تھا۔ بمشکل بولی اور مڑ کے دوپٹہ پکڑنا چاہا، لیکن روحان نے اس کا بازو پکڑ کر دیوار سے لگایا۔ اب بتاؤ، نکاح کرو گی؟ ہاں یا نہ؟ اب دوبارہ نہیں پوچھوں گا۔ وہ اس کے بازو پر گرفت سخت کرتے ہوئے بولا، نہیں کروں گی۔ علیشہ مضبوط لہجے میں بولی، ٹھیک ہے۔ روحان نے اس کے بازو پر گرفت ڈھیلی کرتے ہوئے کہا، کیا چاہتے ہو تم؟ علیشہ نم لہجے میں بولی، تمہیں اذیت دینا چاہتا ہوں، قسم سے دل کو کیا روح تک کو سکون ملتا ہے۔ روحان 2 قدم دور ہو کر بولا، میں نکاح کے لیے تیار ہوں۔ علیشہ روحان کی طرف سرخ ہوئی، آنکھوں سے دیکھتے ہوئے بولی، کیا کہا تم نے؟ روحان حیرانگی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، میں نکاح کے لیے تیار ہوں۔ علیشہ نے آنکھیں بند کر کے کھولتے ہوئے پوچھا، او دیٹس گریٹ، چلو اب تم فریش ہو جاؤ۔ ایسے جاؤ گی نکاح کے سامنے؟ روحان اسے سر تپاؤں نیم بگڑے ہوئے ہولیے میں دیکھتے ہوئے بولا۔ علیشہ اسے بنا دیکھے واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ اگر کوئی تماشا کیا تو یہ رات تمہاری آخری رات ہوگی۔ روحان اس کی طرف دیکھ کر دھمکی بھرے لہجے میں بولا، چلو اب اسے سر پر لو۔ روحان نے دوپٹہ اس کی طرف کرتے ہوئے کہا، نیچے کرو تھوڑا۔ روحان گھونگھٹ کی طرح اڑاتے ہوئے بولا۔ علیشہ نے ایک نظر اسے دیکھا اور باہر نکل گئے۔ اسد اس وقت وہاں موجود نہیں تھا۔ اگر علیشہ اسے وہاں دیکھ لیتی تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ روحان نے مولوی صاحب کو اپنی اور علیشہ کی تفصیل بتائی۔ علیشہ گھونگھٹ کی آڑ سے سب کو زہریلی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ علیشہ والد عباس، کیا آپ کو روحان والد محمد سرمد اپنے نکاح میں قبول ہے؟ علیشہ کی دھڑکنیں بہت تیزی سے چل رہی تھیں جب مولوی صاحب کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ قبول ہے؟ کیا آپ کو قبول ہے؟ قبول ہے۔ کیا آپ کو قبول ہے؟ قبول ہے۔ علیشہ کی آنکھ سے ایک آنسو ٹوٹ کر گال پر گرا۔ بیٹا یہاں سائن کریں۔ نکاح خواں پیپرز کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ روحان کی جان میں جان آئی۔ پھر روحان کا نکاح پڑھایا گیا اور گواہوں کے سائن لیے گئے اور پھر دعا کی گئی۔ مبارک ہو بیٹا، اللہ تم دونوں کی جوڑی سلامت رکھے۔ مولوی صاحب روحان کو گلے لگاتے ہوئے بولے، شکریہ۔ روحان نے الگ ہوتے ہوئے کہا، چلو علیشہ عباس تمہیں گھر چھوڑ دوں۔ اوہو سوری۔ روحان علیشہ کا گھونگھٹ اٹھاتے ہوئے بولا، میں سب کو بتا دوں گی۔
अलीशा खा जाने वाली नज़रों से देख कर बोली, यस व्हाई नॉट। फिर वो सबूत मांगेंगे निकाह का, और तुम्हारे पास क्या सबूत है कि मैंने निकाह किया है? तो तुम्हारे पास क्या सबूत है कि मैंने निकाह किया है तुमसे, माय डियर वाइफ? रूहान अलीशा के सामने खड़े जेब में हाथ डाले पुरसुकून लहजे में बोला। अलीशा इसे बस बेबसी से देखती रही। तुमको मेरा ड्राइवर छोड़ देगा, रूहान इसे कंधों से पकड़कर उठाते हुए बोला। माय स्वीट हार्ट, वाई आर यू क्राइंग? मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा, रूहान अलीशा का चेहरा ऊपर करते हुए बोला। चलो अब जाओ, अच्छी लड़कियां देर रात तक बाहर नहीं रहती, रूहान इसका दुपट्टा ठीक करते बोला। अलीशा बिना कुछ कहे बाहर निकल गई। रूहान कमरे में आया तो अंधेरा था और वो वैसे ही जमीन पर बैठ गया। डार्क इज बेटर देन लाइट, हाउ डिड यू डू डेट टू मी? ये कहकर रूहान पास पड़ा गुलदान पकड़ा, पूरी ताकत से सामने शीशे पे मारा। आई प्रॉमिस आई विल मेक योर लाइफ हेल, एंड आई मेड इट, रूहान गले के बल चीखते हुए बोला। अलीशा जैसे ही घर पहुंची अपने कमरे की तरफ भागी और कमरे में आकर दरवाज़ा बंद कर दिया और वहीं बैठ गई थी। अलीशा हाथों में मुंह छुपाकर रोने लगी और गुजरी यादों के बारे में सोचने लगी। माजी, आ गई तुम? इतनी देर लगा दी तुमने? चलो बैठो, मैं खाना लगाती हूँ। माविया जो कब से अलीशा का इंतज़ार कर रही थी, अचानक किसी घर में दाखिल होते देखकर बोली, जी ममा बस देर हो गई, मेरे पेपर्स हैं, कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। अलीशा मुंह बनाते हुए बोली, चलो मैं बीजान से कह देती हूँ ना आए। माविया बेगम इसकी तरफ देखकर बोली, जैसे आपकी मर्जी। अलीशा मुंह बसोरते हुए बोली और अपने कमरे में जाने लगी। अरे कहाँ चल दी, खाना नहीं खाना? माविया बेगम अलीशा को लाउंज से बाहर जाता देखकर बोली, नहीं अभी भूख नहीं। अलीशा ये कहकर कमरे में चली गई। पागल लड़की, माविया बेगम मुस्कुराते हुए मुंह में बड़बड़ाई। कुछ दिन बाद, अलीशा पेपर कैसा हुआ? ख्याल रखा कहीं पेपर में रूहान नामी मजमून तो नहीं दर्ज कराई? जुबिया कदरे परेशानी से बोली। क्या बकवास कर रही हो, रूहान नामी? अलीशा अपनी सरमई आंखें सुकेड़ कर बोली, मेरा मतलब तुम इसी के बारे में बात करती हो? मुझे परेशानी हो रही थी कि कहीं तुम फेल ना हो जाओ, जुबिया शरारत से बोली। अलीशा जुबिया को देखकर मुस्करा दी। माजी, भाई साहब कैसे हैं आप? कभी चक्कर ही लगाएं। अब्बास अरहम साहब से बोले। हाँ हाँ ज़रूर, अरहम की आवाज़ फ़ोन से उभरी। पहले तुम लोग आओ, मेरी बेटी की शादी है। अरहम साहब ने खुश दिली से कहा। माशाल्लाह, जी जी भाई साहब आएंगे, हम वैसे भी एक ही शहर में रहकर मुलाकात ही नहीं हो पाती। अब्बास साहब लंबा सांस खारिज करते हुए बोले। चल ठीक है, सब आना। जी भाई साहब, अल्लाह हाफिज़, अब्बास ने कहकर कॉल काट दी। माविया, माविया, अब्बास ने प्यार भरे लहजे में अपनी बेगम को पुकारा। जी बोलें, जी बोलें, माविया कमरे से बाहर आते हुए बोली। भाई साहब के घर शादी है, उन्होंने बुलाया है, अब्बास ने बताया। माशाल्लाह, चलो बच्चों की आउटिंग भी हो जाएगी, माविया बेगम चहकते हुए बोली। अब्बास पे मुस्कुराने लगा। चलो जुबिया मैं चलती हूँ, भाई आ गए हैं, आयशा गले मिलते हुए बोली। ठीक है फिर मिलते हैं, जुबिया ने कहा। अलीशा हम तुम्हारे ताया जान के घर जा रहे हैं, जो चीज़ें रखनी है रख लो, वैसे तो वो कपड़े खुद देते हैं, फिर भी तुम रख लो, माविया बेगम कमरे में दाखिल होते हुए बोली। जी मामा ठीक है, अलीशा उदासी से बोली। और हाँ, वहाँ बीजान और रूहान भी आएंगे, उन्होंने सबको बुलाया है, माविया बेगम अलीशा का उदास चेहरा देखकर बोली। रूहान का नाम सुनकर अलीशा के होंठों पर गहरी मुस्कुराहट आई। ऐसे ही मुस्कुराती रहा करो, माविया बेगम अलीशा को मुस्कुराता देखकर बोली और कमरे से बाहर चली गई। माविया बेगम के जाने के बाद अलीशा फ़ोन की तरफ लपकी और नंबर मिलाने लगी। हेलो जुबिया, हम अपने ताया जान के घर जा रहे हैं, शादी है, तुम और जोहा भी आ जाना, अलीशा चहकते हुए बोली। ठीक है, मैं तुम्हारे बगैर क्या करूँगी यहाँ, चलो शादी ही देख लूँगी, जुबिया हामी भरते हुए बोली। ठीक है, अलीशा कॉल काट कर वार्डरोब की तरफ बढ़ी और बैग निकाला और पैकिंग करने लगी। सब लोग अपनी अपनी पैकिंग में मसरूफ़ थे और जुबिया और जोहा भी आ गए थे। सब लोगों ने खुशदिली से उन दोनों का वेलकम किया था। हाशिम पहले ही वहां जा चुका था।
زوبیہ سے نہیں ملا تھا۔ کچھ ہی گھنٹے بعد سب لوگ حرم صاحب کی حویلی میں مصروف تھے اور زوبیہ اور زوہا، ارے یار اتنی خوبصورت ہے، میری تو نظریں ہی ہٹ نہیں رہی۔ زوبیہ حویلی کے چاروں اطراف نظر گھماتے ہوئے بولی، ہاں ہمارا بچپن یہاں ہی گزرا ہے، علیشا نے مسکراتے ہوئے کہا اور بار بار دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی جہاں سے ملازم اندر باہر آ جا رہے تھے۔ کس کو ڈھونڈ رہی ہو؟ زوبیہ شوخ لہجے میں بولی۔ سنو لڑکیوں، یہ کپڑے پہن کر دیکھ لو۔ علیشا بولنے ہی لگی تھی کہ پیچھے سے کسی کی آواز پر دونوں پلٹیں۔ میرون شلوار قمیض میں ملبوس، جو کہ حویلی کی بہت ہی پرانی ملازمہ تھی۔ پکڑو اسے، رانی بیگم کپڑوں سے بھرا بیگ ان کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی۔ علیشا نے آگے بڑھ کر بیگ تھام لیا۔ یہ بیگ؟ ملازمہ کے جانے کے بعد زوبیہ نے علیشا کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ یہ کپڑے ہیں جو شادی پر پہننے ہیں، یہ سب کو ایسے ہی دیتے ہیں۔ چلو اندر آؤ، چلتے ہیں۔ علیشا دروازے کی طرف مایوسی سے دیکھ کر بولی۔ کیوں دیکھ رہی ہو دروازے کی طرف بار بار؟ زوبیہ شوخ لہجے میں بولی۔ کچھ نہیں، علیشا نے دہکتے گالوں کے ساتھ جواب دیا۔ السلام علیکم پھوپھو، علیشا کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بولی جہاں سب بڑے بیٹھے ہوئے تھے۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ شائستہ بیگم علیشا کے سر پر پیار دیتے ہوئے بولی۔ اور ان سے ملو، ونیرا اور زمر سے، یہ تمہاری پھوپھو کی بیٹیاں ہیں، معاویہ بیگم بولی۔ علیشا چلیں؟ زوبیہ اور زوہا جو کب سے یہ ڈرامہ دیکھ رہی تھی، آخر میں تب کب زوبیہ بولی، ہاں چلو۔ علیشا یہ پہن لو۔ زوبیہ جو کب سے کپڑے دیکھ رہی تھی آخر میں بول پڑی، دکھاؤ یار کتنے پیارے ہیں۔ علیشا رشک کرتے ہوئے بولی، چلو جاؤ پہن کر آؤ جلدی سے، زوبیہ بولی۔ علیشا کپڑے پکڑ کر واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ یار مجھے نہیں صحیح لگ رہا، علیشا واش روم کے اندر سے ہی بولی۔ نہیں تم باہر آؤ، زوبیہ نے کندھے اچکا کر کہا۔ ماشاء اللہ اتنی پیاری لگ رہی ہو، میں بھی پہن کر آئی۔ علیشا کے باہر نکلنے کے بعد زوبیہ اسے دیکھ کر بولی۔ ہاں جاؤ، کیسی لگ رہی ہوں؟ زوبیہ واش روم سے باہر نکل کر بولی۔ ہاں بس ٹھیک لگ رہی ہو، علیشا ہنسی دباتے ہوئے بولی۔ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ زوبیہ نے منہ بسور کر کہا۔ ہاں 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 کچھ نہیں، بہت پیاری لگ رہی ہو، علیشا زوبیہ کے گلے میں بازو ڈال کر بولی۔ اچھا میں ذرا باہر دیکھوں، زوبیہ کھڑکی کے پاس جا کر بولی۔ یار اتنی خوبصورت سجاوٹ ہے، دیکھو ذرا، زوبیہ منہ پر ہاتھ رکھے ستائشی نظروں سے دیکھ کر بولی۔ ہاں سب تایا جان نے کیا، یار یہ سٹیپ بند کر دو، مجھ سے نہیں ہو رہے۔ علیشا یہاں آؤ، یہ روحان تو نہیں سفید کرتا شلوار میں؟ زوبیہ حیرانگی سے بولی۔ علیشا جو کب سے اپنے شوز کے سٹرپ باندھ رہی تھی، زوبیہ کی بات سن کر اس کے ہاتھ وہیں رک گئے اور کھلے سٹرپ کے ساتھ ہی کھڑکی کے پاس آئی اور باہر دیکھنے لگی۔ کہاں ہے؟ یہاں تو کوئی نہیں ہے، علیشا نے زوبیہ کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھ کر کہا جو اپنی ہنسی دبانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ زوبیہ جاؤ، میں نے بات نہیں کرنی تم سے، علیشا منہ بسورتے ہوئے بولی۔ اچھا سوری میری جان، زوبیہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اپنی طرف گھمایا۔ چلو آؤ نیچے چلتے ہیں، چلو۔ روحان، علیشا کمرے سے باہر نکلی تو چہرے پر گہری مسکراہٹ سجائے منہ ہی منہ میں بڑبڑائی۔ علیشا گیرے دار پیلے رنگ کی فراق میں ملبوس تھی، گلے میں دوپٹہ لٹکائے، بالوں کو کندھے پر چھوڑے، ہاتھوں میں چوڑیاں اور کانوں میں بالیاں پہنے، چہرے پر گھبراہٹ کے تاثرات لیے تلاشی نظروں سے یہاں وہاں دیکھ رہی تھی۔ علیشا سیڑھیاں اترتے ہوئے پورے ہال کا جائزہ لے رہی تھی جب اس کی نظر اوشن بلیو آنکھوں سے ٹکرائی۔ دونوں ہی پلکیں جھپکانا بھول گئے۔ بس بھی کر دے، اور کتنا دیکھے گا؟ نظر لگانے کا ارادہ ہے کیا؟ اسد روحان کو کوہنی مارتے ہوئے بولا۔ ساتھ ہی علیشا نے نظریں جھکا لیں اور اسی پل زوبیہ علیشا کو کھینچ کر ایک سائڈ پر لے آئی۔ کیا کر رہے ہو تم دونوں؟ سب لوگ موجود تھے وہاں اور تم دونوں کی نظریں ہی نہیں ہٹ رہی تھی ایک دوسرے سے، کیا بات کر رہے تھے؟ نظروں ہی نظروں میں، آخری بات زوبیہ شرارت سے بولی۔ بکواس بند کرو اپنی، کوئی بات نہیں ہو رہی تھی، اور اب اگر تم نے کوئی بکواس کی تو تمہارا گلا دبا دوں گی، علیشا بامشکل بولی۔ اچھا یار نہیں کہتی کچھ، اچھا میں پانی پی کر آتی ہوں، زوبیہ کہہ کر وہاں سے چلی گئی۔ علیشا بھی جانے لگی جب کسی نے اسے بازو سے پکڑا اور منہ پر ہاتھ رکھ کر حویلی کے پیچھے لے کر آیا۔
मैं हूँ। रूहान इसके मुंह पर से हाथ हटाते हुए बोला। कितने खराब हो आप, ऐसा कोई करता है भला? डरा दिया मुझे। अलीशा लंबे लंबे सांस भरते हुए बोली। क्या हुआ, क्या देख रहे हो? अलीशा ने रूहान को अपने इतने करीब देखकर शर्म से चूर लहजे में पूछा। तुम्हें? रूहान अलीशा का चेहरा ठोड़ी से पकड़कर ऊंचा करते हुए बोला। रूहान कहकर 2 कदम और करीब हुआ। अलीशा पीछे दीवार से लग गई। रूहान ने दूसरा हाथ दीवार पर रखा। रूहान पीछे हटें, क्या कर रहे हैं? छोड़े मुझे, कोई देख लेगा। अलीशा शर्म से नजरें झुकाकर बोली। कौन देखेगा, यहाँ कोई नहीं आता। रूहान हल्का सा मुस्कुराकर बोला। अच्छा छोड़ें तो। अलीशा ने दोबारा कोशिश की लेकिन मुकाबल फिर भी नहीं हटा। रूहान अलीशा के होंठ पर उंगली रखकर बोला। यू आर माई सनशाइन, यू आर माई शाइनिंग स्टार, यू आर माई एवरीथिंग। रूहान अलीशा के पास आकर सरगोशी नमा अल्फाज में बोला। अलीशा को लगा जैसे अभी इसकी रूह परवाज कर जाएगी। अलीशा ने कंधों पर हाथ रखकर खुद से दूर करना चाहा लेकिन रूहान जैसे इसके सहर में खो सा गया। रूहान, अलीशा ने लरजती आवाज में पुकारा। रूहान 2 कदम दूर हुआ लेकिन हाथ नहीं हटाए। अलीशा, अलीशा, जुबिया की आवाज पर रूहान ने इसे छोड़ा। अरे तुम यहाँ हो? आप दोनों बुखलाए क्यों हुए हो, जैसे आप लोगों की चोरी पकड़ी गई हो। जुबिया शरारत से बोली। सच्ची मैंने कुछ नहीं देखा, जुबिया ने मासूमियत से आंखें सिटपटा कर कहा। इस बात पर रूहान के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट आ गई। अलीशा शर्म से यहाँ वहां देखने लगी। अलीशा थोड़ी देर बाद आती है, आप अभी जाएं, मुझे इनसे ज़रूरी बात करनी है। रूहान चेहरे पर संजीदगी लिए बोला। ठीक है। जुबिया कंधे उचकाकर वहां से चली गई। रूहान आप बहुत बुरे हो, मेरी दोस्त है, ऐसे कोई करता है? अलीशा मुंह बसूरते हुए बोली। मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। रूहान बोला। मैं जा रही हूँ, अलीशा कहकर मुड़ी। किसने इजाज़त दी जाने की? रूहान अलीशा का बाजू पकड़ते हुए बोला। और मैंने आपसे इजाज़त क्यों लेनी है? अलीशा ने सवालिया नज़रों से देख कर पूछा। मैं तो जा रही हूँ। अलीशा अपना बाजू छुड़वाकर भागी। अलीशा तुम ऐसा नहीं कर सकती, रूहान जोर से बोला। मैंने क्या किया? अलीशा दूर से ऊंची आवाज में बोली। तुमने, मैं बाद में बताऊंगा। रूहान दोनों हाथ मुंह पर रखकर ऊंची आवाज में बोला। रूहान कहकर जैसे ही मुड़ा इससे लगा जैसे इसे कोई देख रहा था। वो आगे बढ़ा। अरे रूहान क्या कर रहा है यार, अंदर सब तेरा इंतजार कर रहे हैं। एहतशाम पीछे से दौड़ता हुआ आया। रूहान वहीं रुक गया। ओए कहाँ हुआ था? तुम्हें इतना तलाश किया लेकिन तुम मिले ही नहीं। अनमोल लोग ऐसे ही नहीं मिल जाते मेरे दोस्त। एहतशाम एक अदा से बोला। तू नहीं बदलेगा, रूहान ने गले मिलते हुए कहा। हाँ जी, अब चल अंदर, एहतशाम ने रूहान के गले में हाथ डालते हुए कहा। तो जाने मन क्या बातें हो रही थी लव बर्ड्स में? जुबिया शरारत से बोली। कोई नहीं। अलीशा यहाँ वहाँ देखकर बोली कि कोई सुन न ले, लेकिन किसी ने नहीं सुना था। सब अपनी बातों में मसरूफ थे। चलो आ जाओ लड़कियों, मेहंदी की रस्म शुरू करते हैं। नादिया बेगम, रहीम साहब की बीवी, नादिया बेगम सब की तरफ देखकर बोली। सब लोग मेहंदी की रस्म कर रहे थे जब अलीशा का किसी ने हाथ पकड़ा। अलीशा ने डरते हुए मुड़कर देखा तो रूहान मुस्कुराती नजरों से इसी को देख रहा था। क्या हुआ, डर गई तुम? गई नहीं रस्म करने? रूहान अलीशा के बराबर में आ खड़ा हो गया। माशाल्लाह, चांद सूरज की जोड़ी लग रही है इन दोनों की। कौन है ये दोनों? पहले कभी नहीं देखा। मेरे बच्चे हैं दोनों, बीजान रूहान अलीशा की तरफ देखकर बोली। ओह अच्छा। कोई औरत जो बीजान के पास खड़ी थी इन दोनों को देखकर बोली। रूहान मेरा हाथ छोड़ दो, कोई देख लेगा। अलीशा रूहान की तरफ देखकर बोली। नहीं। रूहान ने हाथ पर गिरफ्त और सख्त कर दी। अलीशा रूहान को घूरने लगी। ऐसे ना देखो, प्यार हो गया तो मुश्किल हो जाएगा, रूहान एक आंख दबाकर बोला। अलीशा रूहान की इस हरकत पर जहाँ वहाँ नजरें घुमाने लगी। मेहंदी की रस्म हो चुकी थी। सब अपने अपने कमरे में खुश गपियों में मसरूफ थे। जुनैर और जुमरा और जुबिया जोहा बातों में मगन थे और अलीशा खिड़की के पास खड़े चांद को घूर रही थी। क्या हुआ? जुबिया ने अलीशा के चेहरे पर परेशानी देखकर पूछा।
یار پتہ نہیں مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے فنکشن میں کوئی مجھ پر نظریں گڑے ہوئے تھا۔ علیشا چاند کو دیکھ کر بولی، یار شادی والا گھر ہے، وہم ہے تمہارا۔ زوبیا بولی، اللہ کرے وہم ہی ہو میرا۔ زوبیہ، پیچھے سے کسی کی آواز آئی۔ ہاں آ رہی ہوں، زوبیا نے کہا۔ پریشان نہ ہو، زوبیا کہہ کر اس کی طرف مڑی۔ علیشا پھر سے چاند کو گھورنے لگی۔ کسی پل کسی نامعلوم نمبر سے کال آنے لگی جو علیشا نے اٹھا لی۔ کیا کر رہی ہو؟ فون سے ایک خوبرو آواز ابھری۔ کچھ نہیں، علیشا نے جواب دیا۔ تم پریشان لگ رہی ہو، تم ٹھیک ہو؟ روحان پریشان ہوتے ہوئے بولا۔ میں ٹھیک ہوں، علیشا اس کی پریشانی کچھ کم کرنے کی کوشش کرتے ہوئے بولی۔ نہیں، میں آ رہا ہوں، روحان کہہ کر اٹھا۔ نہیں، سب کیا سوچیں گے؟ علیشا گھبراتے ہوئے بولی۔ اچھا، 1 منٹ کال نہ کاٹنا۔ روحان جلدی سے کمرے سے باہر نکلا اور کچن کی طرف بڑھا۔ ایکسکیوز می، سنیے چائے کا سامان یہاں رکھیں۔ روحان فون کاؤنٹر پر رکھ کر بولا۔ جی صاحب جی، میں بنا دیتی ہوں۔ ملازم سب اس کی طرف متوجہ تھے۔ نہیں، آپ یہاں رکھ دیں، میں خود بنا لوں گا، روحان دوبارہ بولا۔ جی، ملازمہ نے کہہ کر چائے کا سارا سامان کاؤنٹر پر رکھ دیا۔ علیشا سانس روکے سب سن رہی تھی۔ سب ملازم منہ کھولے اسے دیکھ رہے تھے۔ اتنا شاندار آدمی، اسے کیا پڑی ہے اتنی رات کو، وہ بھی خود چائے بنانے کی؟ روحان نے ایک کپ ٹرے میں رکھا۔ یہ آپ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر جائیں اور بائیں جانب 6 نمبر والا کمرہ، وہاں علیشا عباس کو دے آئیں۔ روحان ملازمہ کی طرف دیکھ کر بولا۔ جی صاحب جی، رانی بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا اور ٹرے تھام لی۔ ہاں ہیلو روحان، باہر نکل کر فون کان سے لگا کر بولا۔ ٹک ٹک ٹک، علیشا بولنے ہی لگی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ جی آ جائیں، زوبیا بولی۔ علیشا عباس کون ہے یہاں؟ رانی پورے کمرے میں نظریں گھما کر بولی۔ سب لوگ رانی کی طرف متوجہ ہوئے۔ جی میں ہوں، علیشا جھجکتے ہوئے بولی۔ فوراً سب کی نظریں علیشا کی طرف گئیں۔ جی یہ آپ کے لیے، ستائشی نظروں سے دیکھ کر بولی۔ جی شکریہ، علیشا ٹرے پکڑتے ہوئے بولی۔ علیشا کے گال سرخ ہو گئے۔ زوبیا نے علیشا کی طرف دیکھ کر آنکھ دبائی اور واپس باتوں میں مگن ہو گئی۔ علیشا واپس کھڑکی کے پاس آ گئی اور ہاتھوں میں کپ پکڑے باہر دیکھنے لگی۔ کیسی لگی چائے؟ اچانک فون سے آواز ابھری۔ ہاں ٹھیک ہے، علیشا باہر دیکھتے ہوئے بولی۔ اچھی نہیں بنی؟ روحان مایوسی سے بولا۔ نہیں نہیں، اچھی ہے، علیشا چائے کا سپ لے کر بولی۔ اچھا۔ کچھ دیر تک دونوں ایسے ہی خاموش چاند کو دیکھ رہے تھے۔ ایک کیس، فون سے روحان کی آواز ابھری۔ کیا ایک کیس؟ علیشا حیرانگی سے بولی۔ تم نے چائے کے سپ 21 لیے ہیں، روحان نے مسکراتے ہوئے کہا۔